बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नादिया बशीर, आपकी मेज़बान FM 102.2 रिफर रिहैब शो से। आज हम बात करेंगे सेरेब्रल पल्सी पे, जो बच्चों की हरकत, तवाज़ुन और जिस्मानी नशो-नुमा को मुतासिर करती है। आइए हम जानते हैं कि इसकी तशख़ीस, थेरेपी और वालिदैन की रहनुमाई किस तरह बच्चों की ज़िंदगी को बेहतर बना सकती है। इसी मौज़ू पर बात करने के लिए आज हमने अपने स्टूडियो में दावत दी है डॉक्टर सिद्रा ग़ियास को। She's basically a physiotherapist, senior lecturer here at Rifa International University. She is also a PhD scholar with 9 years of clinical and academic experience. Her interest includes pediatric rehabilitation, cerebral palsy, AI-based rehabilitation in low-resource setting. आइए सामीन इनको अपने शो में खुशामदीद कहते हैं और अपने सवालों का सिलसिला शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम मैडम। Thank you so much for joining us and taking out your time. थैंक यू मैडम, मुझे बहुत खुशी है कि आज हम इस अहम मौजू पे अवेयरनेस क्रिएट कर रहे हैं। सबसे पहले तो आप हमारे सामीन को ये जरूर बताएं कि सेरेब्रल पल्सी है क्या। सेरेब्रल पाल्सी या सीपी एक ऐसी दिमागी कंडीशन है जो कि बच्चों की हरकत, उनके पोस्चर, उनके बैलेंस और उनके रोज़मर्रा की ज़िंदगी को मुतासिर करती है। ये आमतौर पर प्रेगनेंसी में या फिर दौरान पैदाइश पेचीदगियों में या फिर अर्ली इन्फेंसी यानी कि 2 साल से कम उम्र में अगर बच्चे के दिमाग के किसी हिस्से को चोट लग जाए या इन्फेक्शन हो तो ये हो सकता है। और ये काफ़ी ज़्यादा आलमी सतह पे भी इसकी शरह काफ़ी ज़्यादा है। 1 से 4 बच्चों में ये पाई जाती है हर 1000 पैदा होने वाले बच्चों में। अच्छा, आप मुझे बताएं कि मोस्टली जैसे ऑटिज्म है उसको इंटरवेंशन के साथ वो बेहतर होता है, क्या सेरेब्रल पल्सी वक्त के साथ साथ बढ़ती है या इसको भी इंटरवेंशन के जरिए बेहतर किया जा सकता है? जी बिल्कुल, ये वक्त के साथ बढ़ने वाली बीमारी नहीं है। ये लेकिन अगर रिहेबिलिटेशन या अर्ली इंटरवेंशन ना की जाए तो ये परमानेंट डिसऑर्डर्स में या फिर बच्चे के एक मुसलसल किसी जिस्म के हिस्से में कोई तब्दीली ले आएगी, डिफॉर्मिटीज कॉज कर देती है। तो ये ऐसा है कि इसकी रिहेबिलिटेशन अर्ली एज पे स्टार्ट हो जानी चाहिए, अदरवाइज ये बढ़ती नहीं है। जो जितना डैमेज इसका हो चुका हुआ होता है उतना ही रहता है। अच्छा, आप ये ज़रूर बताएं कि हमारे सामीन को कि सेरेब्रल पल्सी क्या ये कंटेजियस है कि नहीं, क्योंकि इससे रिलेटेड हमारे पेरेंट्स के काफ़ी शक व शुबात होते हैं, काफ़ी सारी मिथ्स इससे एसोसिएटेड होती हैं, तो प्लीज़ ये इस पॉइंट पे ज़रूर क्लैरिफाई करें हमें। जी बिल्कुल, ऐसा सोचा जाता है कि एक से दूसरे बच्चे को ना लग जाए या एक ही फैमिली में लोग शादियाँ नहीं करते हैं मोस्टली ऐसे लोगों में कि ये कंटेजियस है या फिर दूसरे बच्चे को लग सकती है, तो ऐसा नहीं है। इसकी वजूहात बहुत ही साफ और क्लियर हैं कि वो माँ की दौरान प्रेगनेंसी कोई इन्फेक्शन होगा या फिर कोई दिमाग ऑक्सीजन की कमी हो, दिमाग में ना पहुँचे ऑक्सीजन बच्चे को पैदाइश के वक़्त, वो देर से रोए, इन सब वजूहात की वजह से ही होता है। ये एक बच्चे से दूसरे बच्चे को नहीं लगती। ठीक है। अच्छा, अब मैं चाहूँगी कि आप हमारे सामीन को ये ज़रूर बताएं कि वो कौन से ऐसे साइंस एंड सिम्पटम्स हैं जिनको उनको मद्देनज़र रखना चाहिए जब बच्चे की पैदाइश हो, जिससे हम बर वक़्त जो है वो तशख़ीस कर सकें। जी बिल्कुल, बच्चे का पैदाइश के वक़्त फ़ौरी तौर पे रोना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एक तो ये बच्चे के दिमाग को ऑक्सीजन पहुँचाता है, जिसकी वजह से उसके दिमाग की नशो-नुमा स्टार्ट होती है। तो ये ध्यान रखना कि बच्चा पैदाइश के वक़्त टाइम पे रोए और उसके बाद अर्ली एज में उसको अगर कोई जॉइंटिस हुआ है, जो कि तकरीबन हर बच्चे को ही होता है, लेकिन उस जॉइंटिस को कंट्रोल हो, उसकी प्रॉपर केयर हो, उसको हॉस्पिटल एडमिट किया जाए। अगर वो जॉइंटिस एक लिमिट से ज़्यादा एक्सटेंड कर गया है, 2-3 वीक्स में अगर वो नहीं सेटल डाउन हो रहा, तो हमने उसको केयर देनी होती है। इसके अलावा इन्फेक्शन मेनिंजाइटिस बहुत ज़्यादा कॉमन होता है, हॉस्पिटल्स में बच्चे वार्ड्स में होते हैं, आईसीयू में होते हैं, वहाँ पे उनको हो सकता है। तो हमें इन सब चीज़ों की अवेयरनेस पेरेंट्स को होनी चाहिए कि अर्ली साइंस में अगर बच्चे को बहुत ज़्यादा बुखार है, उसको पीलिया है या उसकी रंगत बहुत ज़्यादा येलोइश है, उसकी आंखों का रंग पीला है या फिर वो सुस्त नजर आता है अपनी या रोता नहीं है या रिस्पॉन्स उसका बिल्कुल ही सुस्त है, तो उस पर उसको अर्ली साइंस है बच्चे के कि वालिदैन को थोड़ा सा मुहतात हो जाना चाहिए। डॉक्टर सिद्रा, आपने अमूमन देखा होगा कि हमारी सोसाइटी के अंदर एक यूजुअली जो फिजिकल थेरेपी को लेके या स्पीच पैथोलॉजी को लेके ये डिफरेंट जैसे साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स को भी देख के मोस्टली पेरेंट्स का रवैया ये होता है कि ठीक हो जाएगा, वेट कर लेते हैं, डॉक्टर्स डराते हैं। तो ये आप मुझे बताएं कितनी हद तक ये अप्रोच जो है वो बच्चे की प्रॉपर इंटरवेंशन को या उसकी तशखीस पर असर अंदाज हो सकती है?
بالکل ایسا دیکھنے میں آتا ہے کہ بچے جب بھی کسی تھراپسٹ کے پاس جاتے ہیں تو وہ بہت لیٹ ہو چکے ہوتے ہیں، تو اس کے لیے جتنی ارلی انٹرونشن ہوگی، کیونکہ ہمارے پاس ایک ٹرم یوز کی جاتی ہے میڈیکل میں، نیورو پلاسٹیسٹی کا ہم ایک ورڈ یوز کرتے ہیں، وہ ہوتا ہے کہ دماغ کے اندر نئے پیتھ ویز جنریٹ ہوتے ہیں، وہ ایک خاص ایج میں اگر بچہ تھراپی کے لیے اسپیچ تھراپسٹ کے پاس، سائیکولوجسٹ کے پاس یا پھر فزیکل تھراپسٹ کے پاس آ جائے تو وہ اس کے اوپر دماغ کے حصے میں اس گروتھ کو فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں، اس کو وہ ہونے میں مددگار ثابت ہو سکتے ہیں۔ تو جتنا ارلی آپ پیرنٹس لے کے آئیں یا پھر کوئی بھی رشتے دار یا کوئی بھی بندہ جو کہ اس نالج کو رکھتا ہے وہ لازمی کنوے کریں کہ ارلی انٹرونشن بہت ضروری ہے، کیونکہ اس کے بعد پھر نتائج وہ نہیں ملتے جو کہ ہمیں بہتر مل سکتے تھے پہلے۔ میں آپ کی بات سے بالکل اتفاق کرتی ہوں۔ اسی سوال کو آگے بڑھاتے ہوئے میں آپ سے یہ سوال پوچھنا چاہوں گی کہ اس پورے رول میں ایز ایز اے فزیو تھراپسٹ آپ کا کیا رول ہو سکتا ہے، اور کتنی حد تک اگر بچے کے کو پراپر فزیو تھراپی مل رہی ہے تو ان کے جو امپروومنٹ کے چانسز ہیں وہ بہتر ہو سکتے ہیں؟ جی بالکل، فزیکل تھراپسٹ کا بہت امپورٹنٹ رول ہے، کیونکہ یہ جسم کے مختلف حصوں کو متاثر کرتا ہے اور ہر بچہ دوسرے بچے سے ڈفرینٹ ہوتا ہے، تو ایسا نہیں ہوتا کہ کوئی ایک ورزش آپ نے کہیں پہ دیکھ لی اور وہی آپ اپنے بچے کو کروانے لگ جائیں، تو ہر بچے کی اسیسمنٹ سب سے پہلے بہت ضروری ہے، اور وہ کون ایک فزیکل تھراپسٹ ہی آپ کو بتائے گا کہ کیا لیول ہے اس کا، اس کے دماغ کے کتنے حصے کو ڈیمیج پہنچا ہوا ہے، اس کے مطابق ہم اس کا ایک ایکسرسائز پلان بناتے ہیں۔ ہر بچے کا گول ڈفرینٹ سیٹ ہوتا ہے، اس کے مطابق ہم اس کو بیلنس ٹریننگ، اس کی گیٹ ٹریننگ، اس کے مسلس کی پٹھوں کی کھچاؤ تناؤ کو کم کرنے کے لیے ورزشیں جس کو ہم اسٹریچنگ اسٹرینتھنگ ایکسرسائزز کہتے ہیں، وہ ہم ان کو کروا سکتے ہیں۔ اس کی بہت سی زیادہ امپورٹنٹ کہ ان کی پراپر ہینڈلنگ ہم پیرنٹس کو گائڈ کرتے ہیں، کیونکہ 40-45 منٹ کے سیشنز کا اتنا زیادہ اثر نہیں ہوتا جتنا کہ اس کی ڈیلی روٹین کا اس کے اوپر افیکٹ ہوتا ہے، تو پیرنٹس کو گھر میں ہینڈل کرنا یا آسان ورزشیں گائڈ کی جاتی ہیں جو کہ بچے کے اوپر بہت اثر انداز ہوتی ہیں۔ ٹھیک ہے، آپ ہمیں کیا بتا سکتی ہیں کہ جیسے آپ کو پتا ہے کہ ٹیکنالوجی میں بہتری آ رہی ہے، پھر مزید روزانہ جو ریسرچ کی بیسس کے اوپر ڈفرینٹ ٹیکنیکس، ڈفرینٹ تھراپیز جو ہیں وہ اس وقت موجود ہیں ہمارے پاس، سو وہ کون سی ایسی تھراپیز ہیں جن کو ہم زیادہ آپ استعمال کرتے ہوئے ان کو زیادہ افیکٹو بنا سکتے ہیں اور وہ بہتر ہو سکتی ہیں؟ جی بالکل، بہت آسان وہ کچھ تو ٹیکنالوجی کی نے مدد کر دی ہے، ایسے ایکسرسائزز بنا دی ہیں، ایسے اکوپمنٹس آ گئے ہیں کہ وہ بچوں کو ان کے ذریعے گیم کے ذریعے بچہ ان کو انجوائے کرتا ہے اور سیکھ سکتا ہے، جن میں آج کل بہت زیادہ ورچوئل ریئلٹی، آگمنٹڈ ریئلٹی، مطلب ایک کمپیوٹر بیسڈ گیمز ہے جو کہ کم آئی کیو والا بچہ بھی کھیل سکتا ہے، اور وہ اس کے لگتا ہے کہ وہ گیم کھیل رہا ہے لیکن وہ ایک بیسیکلی کوئی ہارڈ ورک ہی کروا رہے ہوتا ہے تھراپسٹ، تو وہ ٹیکنالوجیز ہیں۔ اس کے علاوہ ٹریڈ مل کے اوپر آپ ایک ایسی مشین پہ نہ کے بچے کو آرٹیفیشلی گیٹ کروا سکتے ہیں جو کہ اس کے مسلس کے اندر جو تناؤ پیدا ہوا ہوتا ہے اس کو کم کرتا ہے۔ اس کے علاوہ بہت اچھے آرتھوٹکس آ چکے ہوئے ہیں جو کہ اگر بچہ پہن لے تو وہ نارمل بچوں کی طرح واک کر سکتا ہے، لیکن اس کے لیے پراپر ٹریننگ کی ضرورت ہوتی ہے، اس کے پراپر سیشن ہوں گے، اس کے بعد بچہ اس قابل ہو سکتا ہے کہ وہ خود مختار ہو سکے۔ ہمارا گول بھی یہی ہے کہ ہم بچے کو جتنا میکسیمم وہ انڈیپینڈنٹ ہو سکتا ہے وہ اس کو کروایا جائے اس کی کیپیسٹی میں رہ کے۔ ٹھیک ہے، اچھا، ایک یوزلی کہا جاتا ہے کہ جیسے برین کو ریٹین کیا جاتا ہے، اس بات کا کیا مقصد، مطلب کیا ہے، اور آپ ہمارے سامعین کو ضرور پلیز اس بارے میں ذرا اس پہ روشنی ڈالیں۔ جی بالکل، جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ ہمارے دماغ کے اندر بہت سارے ایک جال سا ہوتا ہے نیورونز کا، وہ جب کسی حصے میں کوئی دماغ کے حصے کو چوٹ لگ جاتی ہے یا پھر جیسے ہم ان بچوں میں کہتے ہیں کہ دماغ کا ایک خاص حصہ اپنا کام نہیں کر رہا ہوتا، جس کی وجہ سے وہ جو آگے مسلز یا کام کرتا ہے جیسے چلنا پھرنا ہے یا ہاتھ کی موومنٹ ہے وہ کام نہیں بچہ کر سکے گا، تو اگر ہم ارلی انٹرونشنس کے تھرو جو باقی اس کے نیورونز ہیں ان کو ہم اس طرح سے ٹرین کر دیں کہ وہ اس کے حصے کا کام بھی کرنے کے قابل ہو جائیں، مطلب یہ دماغ کے اندر اللہ تعالیٰ نے اتنی کیپیسٹی رکھی ہوتی ہے کہ بچہ اگر سیکھنا چاہے تو ہم اس کو باہر سے اسٹیمولس دے کے مختلف ایکسرسائزز کے تھرو ہم اس کے باقی نیورونز کو ان ایکسرسائزز یا ان موومنٹس کے قابل کر سکتے ہیں، تو یہ کہ اس کے لیے خاص ایج ہے جس میں وہ کام سٹارٹ ہو جانا چاہیے، ورنہ وہ جو جسم کے حصے ہوتے ہیں وہ پرماننٹ کسی کنٹریکچر، کسی آپ نے دیکھا ہوگا ہاتھ پاؤں مڑ جاتے ہیں، جوائنٹس کنٹریکٹ پوسٹر میں آ جاتے ہیں، جس کے بعد وہ سیدھا نہیں ہو سکتا، بازو سیدھا نہیں ہو سکتا، ٹانگ سیدھی نہیں ہو سکتی، تو دماغ کے ساتھ ٹرین ہو بھی جائے لیکن وہ موومنٹ پرفارم نہیں کر سکے گا کیونکہ آگے اس کو رکاوٹ مل رہی ہوتی ہے۔ پھر ان کے سرجیکل پروسیجرز ہوتے ہیں جو کہ ہم ان کو سرجیکل اسپیشلسٹ کے پاس بھیج کے ان کی ٹینوٹمی، ٹینڈن ریلیز، اس طرح کی چیزیں کروا کے پھر نیورو پلاسٹیسٹی کے تھرو وہ کام ہم کروا سکتے ہیں، لیکن وہ بھی لانگ ٹرم اور تھوڑا سا پینفل بھی ہو جاتا ہے، لیکن وہی بات ہے کہ اگر پہلے کام سٹارٹ ہوگا تو برین کی ٹریننگ واقعی میں ہو سکتی ہے۔
ٹھیک ہے. اچھا آج کل ایک جو پلے بیس تھراپی ہے یہ کافی فیمس ہے. آپ یہ اس کا جو ہم پلے تھراپی جو ہے اس کو ہم استعمال کر سکتے ہیں ان ڈفرینٹ ڈومینس کے اندر. اور جو ہماری جو انٹر ڈسپلنری اپروچ ہے اس کے اندر بھی پلے بیس تھراپی جو ہے وہ ہم استعمال ہو سکتی ہے. تو ذرا سامعین کو یہ ضرور بتائیے گا کہ فزیو تھراپی میں پلے بیس تھراپی کا کیا رول ہے اور یہ ہے کیا چیز؟ بالکل جیسے میں نے پہلے بات کی کہ بچے کھیل کھیل میں سیکھتے ہیں اور یہ والی پاپولیشن یہ ہماری بچے ہی ہوتے ہیں کیونکہ یہ بیماری آپ کے پاس 6 ماہ کی عمر سے لے کے 2 سال کے اندر اس کے اثرات نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں. تو ان بچوں کو اگر ہم نے کسی بھی چیز میں کوئی مسلسل روزانہ کوئی ورزش کروانی ہے تو بچے پھر آپ کو کمپلائنس یا اس طرح سے آپ کے ساتھ تعاون نہیں کرتے. تو پلے بیس تھراپی کا یہ کانسیپٹ آیا کہ ہم بچوں کے ایک ایسی ایکسرسائز کا ڈیزائن تیار کریں جس میں بچے پرفارم کرتے کرتے ہمارا مقصد بھی پورا ہو جائے اور وہ انجوائے بھی کر رہے ہیں. فار ایگزامپل اگر میں اس کی کوئی مثال یہ دینا چاہوں کہ ہم بچوں کو کہتے ہیں کہ وہ بیلونس کے ساتھ کھیلیں اور بیلونس کے ساتھ کھیلتے ہوئے جب اس کو اچھالیں گے اس کو پکڑیں گے تو وہ اپنے بازو کو سیدھا کریں گے بینڈ کریں گے آٹومیٹکلی اس کی طرف جانے کی کوشش کریں گے. اس کے علاوہ ہم انہیں کہتے ہیں کہ جیسے ببلز بلو کریں جیسے منہ کے ساتھ ببلز کو لے کے جائیں پھر اس کو ہوا بھر کے پھینکیں. تو یہ بہت سے ایکسرسائز ہیں جو کہ آپ کے گردن کے مسلس کو سیدھا کرتی ہے آپ کے منہ کے اندر طاقت لے کے آتی ہے. تو بچہ اس کی فیڈنگ کیپیسٹی اچھی ہوتی ہے اس کے گردن کا کنٹرول اچھا آتا ہے. تو اس طرح کی ایکسرسائز ہم اس کو کہتے ہیں کہ آپ نے ڈفرنٹ گیمز اٹھا کے کسی بلاک کے ساتھ لگانی ہے سیدھا ہوگا تو وہ لگا سکے گا. تو بچہ کوشش کرتا ہے اپنے جسم کو اٹھانے کی. تو مطلب ہم اس کو گیمز کے اکوپمنٹس کے تھرو ہم اس کو باڈی کے گولز کو اچیو کرتے ہیں کہ وہ کھڑا ہو بیٹھے. ہم اس کو سینٹ دیتے ہیں تاکہ اس کے ہاتھوں کی مضبوطی آئے. ہم اس کو جس کے مطلب ہم اس کو یہ کہیں گے کہ آپ اس کے ساتھ ڈفرنٹ شیپس بنائیں. تو وہ کام تو وہ وہی کر رہا ہوگا لیکن ایکسرسائز تھوڑی سی پلے فل مائنڈ میں ہو جائیں گی. تو یہ کنسیپٹ اس پاپولیشن کو مد نظر رکھتے ہوئے لایا گیا کہ ہم پلے بیسڈ تھراپی کی طرف جائیں. ٹھیک ہے. اچھا ابھی آپ نے تھوڑی دیر پہلے جو ذکر کیا تھا ٹیکنالوجی کو لے کے میں چاہوں گی کہ آپ اس کی ذرا مزید اس پہ ذرا روشنی ڈالیں ذرا تفصیل سے بتائیں کہ آج کل ہم کیسے ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے سی پی بچوں کی انٹرونشن کو مزید بہتر کر سکتے ہیں. جی بالکل ہمارے پاس ٹیکنالوجی میں نے آپ کو بتایا کہ ورچوئل ریالٹی آگمنٹڈ ریالٹی ہے. اس کے بعد روبوٹکس بہت زیادہ آئے ہوئے ہیں. تو وہ کیا کرتے ہیں کہ اس کے اندر ہم بچوں کو پہنا کے ہم ان کو وہ موومنٹ آرٹیفیشلی جنریٹ کرتے ہیں. اب جب وہ موومنٹ جنریٹ کر لیتا ہے تو بچہ اس کو دیکھتا ہے کہ اچھا یہ کام ایسے ہونا ہے. تو وہ جب بچہ ایک دفعہ سمجھتا ہے کہ وہی کر رہا ہے جس کو ہم یہ کہتے ہیں کہ پیسو ٹریننگ کہ بچہ وہ کام خود نہیں کر رہا لیکن اس کو کوئی اور چیز کروا دیا لیکن آٹومیٹکلی اس کا دماغ اس موومنٹ کو پرسیو کرتا ہے. ویسے بھی کہا جاتا ہے کہ سائنس کے تھرو یہ تحقیق سے ثابت ہو چکا ہے کہ دماغ ہمارا جو ہے وہ حرکات کو محسوس کرتا ہے. وہ اس کی طرح ٹرین ہوتا ہے جو حرکت اس سے کروائی جائے. مطلب میں اگر گلاس کو اٹھا کے منہ تک لے کے جا رہی ہوں پانی پینے کے لیے تو میرا دماغ اس موومنٹ کو ہی سیکھے گا اس کے مطابق میری ٹریننگ کروائے گا. تو ہم انہی روبوٹکس کے تھرو وہ سارے پیٹرنس کو ہم بچے کو ایک دفعہ آٹومیٹکلی آرٹیفیشلی کرواتے ہیں. اس کے بعد بچے کو پریکٹس کروا کے ریپیٹیشن کے تھرو بچے کا دماغ ٹرین ہوگا اور پھر وہ ایک نہ ایک ٹائم پہ وہ خود سے وہ کم اسسٹنس کے ساتھ وہ موومنٹ پرفارم کر سکے گا. اسی طرح ایکزوسکیلیٹن ہوتے ہیں وہ بچوں کو پہنا دیے جاتے ہیں اس کی اسپائن کے ساتھ. بچے کو وہ اسکیلیٹن موو کرتا ہے تو بچے کی ٹانگ آگے جائے گی اور بچے کو لگے گا کہ وہ خود ٹانگ آگے کر رہا ہے. اس کا دماغ بھی یہی محسوس کرے گا اور وقت کے ساتھ ساتھ وہ کم اسسٹنس ہم کرتے جائیں گے اور بچہ ہمیں ہمارے گولز دے سکتا ہے. لیکن یہ تھوڑی ایڈوانس ٹیکنالوجیز ہیں جو کہ ہر سیٹنگز میں ابھی تک پاسبل نہیں ہے. لیکن انشاءاللہ پاکستان میں یہ جلد سے جلد کافی سینٹرز میں آئیں اور اس کے ساتھ کام ہو تو بہت ہی اچھا. چلے ابھی تک ہم نے جو بات کی موسٹلی وہ ٹیکنالوجی کا تھا اور پلے بیس تھراپیز کا تھا کس طرح انٹرونشن کو بہتر کیا جا سکتا ہے ڈفرینٹ چیزوں کو استعمال کرتے ہوئے. اب میں چاہوں گی کہ آپ ضرور یہ بتائیں کہ جیسے کیئر گیور کا یعنی کہ پیرنٹ کا اس میں کیا رول ہو سکتا ہے اور کیسے وہ گھر میں بچوں کے اس تھراپی کو آگے بہتر ہونے میں یا اس کا مثبت نتائج حاصل کرنے میں کیا رول ہو سکتا ہے ایز اے پیرنٹ انٹو دس. جی بالکل پیرنٹس کا اور کیئر گیور کا بہت امپورٹنٹ رول ہے کیونکہ جیسے میں نے بتایا کہ پرماننٹ ڈس آرڈر ہے. یہ بیماری جب ایک دفعہ ہو گئی اسٹارٹ تو وہ ایسا ہے کہ وہ حصہ متاثر ہی رہتا ہے. وہ وقت کے ساتھ ریبیلیٹیشن کے تھرو بہتر ہو جاتا ہے. تو یہ لانگ ٹرم پروسیس ہے. اس میں پیرنٹس کی سائیکو تھراپی اور ان کو موٹیویٹ رکھنا کہ بچوں کو ایکسرسائز کروائیں بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہے. 40-45 منٹ کا یہ ہفتے میں 2 سے 5 سیشن لینا فزیکل تھراپی کا اور یا کسی بھی تھراپی سیشنز کا وہ تبھی افیکٹو ہوگا جب ریگولر ایکسرسائز گھر پہ بھی کی جائیں. ان کو بٹھانے کا ان کو کھلانے کا ان کے سلانے کا انداز کس طرح سے عام بچوں سے مختلف ہے.
वो वालिदैन को सिखाया जाए और वालिदैन की कम से कम एनर्जी इस्तेमाल हो उनको हैंडल करने में। तो उसके लिए हम उनको क्या असिस्टेंस प्रोवाइड कर सकते हैं, बच्चे के लेवल के अकॉर्डिंगली उसको असिस्टेड डिवाइसेस, कोई केन, कोई ऑर्थोटिक्स या फिर कोई व्हील चेयर अगर उसको रिक्वायर्ड है, हम वो उसके पेरेंट्स को गाइड करें, तो उसके अकॉर्डिंगली बच्चे की मोबिलिटी उसकी एज के मुताबिक अचीव की जा सकती है। तो वालिदैन की मेंटल हेल्थ स्पेशली, उसके बाद उनकी फिजिकल हेल्थ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन बच्चों की केयर के लिए उनकी अपनी हेल्थ का होना बहुत जरूरी है। तो रिहेबिलिटेशन में आप समझ लें कि एक ट्रायंगल है जिसमें बच्चा सेंटर में है, एक तरफ थेरेपिस्ट हैं सारे के सारे, साइकोलॉजिस्ट, फिजिकल थेरेपिस्ट, स्पीच थेरेपिस्ट, एक तरफ उसका कोई भी जो उसको सीखना पढ़ना लिखना सिखाता है उसकी मेंटल एज के अकॉर्डिंग टीचर है, और एक तरफ आपके पास वालिदैन है। ये तीनों की ट्रायंगल मिलके आपके बच्चे को बेहतर कर सकती है। ठीक है, आपने बहुत अच्छा एक्सप्लेन किया कि क्या रोल है पेरेंट्स का। अब मैं मजीद जानना चाहूंगी कि किस तरह फैमिलीज के जो इमोशनल चैलेंजेस हैं, जाहिर बात है वो एक सेरेब्रल पाल्सी के बच्चे के साथ रह रहे हैं, तो दे विल बी फेसिंग इमोशनल चैलेंजेस। सो हाउ कैन वी हेल्प देम ताकि वो बेहतर उनकी जो है वो सेशंस चल सके या थेरेपी को लेके। बिल्कुल, ये एक बहुत ही एक्सटेंसिव मौजू है जिसके ऊपर मैं हमेशा से बहुत ज़्यादा कहती हूँ कि इस पे काम होना भी चाहिए, और हमें हम सबको एज़ पार्टिसिपेंट ऑफ अ सोसाइटी हमें चाहिए कि हम ऐसे वालिदैन को मतलब उनको गिल्ट में या उनको उसमें मुसलसल जिसे कहते हैं ना कि क्वेश्चंस पूछना कि क्या है, क्यों है, वो जो भी है वो एविडेंट है, हमें भी नज़र आ रहा है, वो भी सफ़र कर रहे हैं, हमसे ज़्यादा सफ़र कर रहे हैं। तो हमें ये चाहिए कि हम उनको बेहतर रहनुमाई फ्राहम करें, जितना हमें पता है कि फलां बंदा या फलां थेरेपिस्ट है जो कि इससे रेलेवेंट काम करता है, हम उसके पास उसको पहुंचाएं कि वहां तक वो राब्ता कर सके। बस का बहुत सारे लोग तो जैसे शहरों में रहते हैं वो तो कहीं ना कहीं पे अप्रोच कर लेते हैं, ज्यादा मसला देहातों में या फिर ऐसी सोसाइटीज में आता है जहाँ पे हमारी हेल्थ कंडीशन अच्छी नहीं है। तो हमारा ये फर्ज है कि हम वहां तक इसकी जो बेहतर रिहेबिलिटेशन स्ट्रेटेजीज है हम वहां तक पहुंचाएं, चाहे टेली रिहैब के थ्रू पहुंचाएं या फिर कोई मेडिकल टीम्स के थ्रू पहुंचाएं। तो हर बंदा जो कि मेडिकल हेल्थ रिलेशनशिप में है उसको चाहिए कि इन बच्चों को अप्रोच किया जाए। तो स्पेशली अगर हम ये बात करें कि हमारे पास एज अ सोसाइटी हम इनको जब तक इंक्लूजन नहीं प्रोवाइड करेंगे, मतलब हमारे पास अगर पार्क्स में रैम्प्स नहीं है, हमारे पास अगर स्कूल्स में रैम्प्स नहीं है, और हम जानते हैं बच्चे का IQ अच्छा है वो बैठ सकता है, तो क्यों ना हम अडेप्टिव सीटिंग का कॉन्सेप्ट लेके आए स्कूल्स में, या हम इनको एज इनके साथ कोई असिस्टेंट रख के इनको नॉर्मल स्कूलों में दाखिल करवा सकें। लेकिन ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि हमारे स्कूलों में बहुत ज्यादा जगहों पे इनके अप्रोच के लिए चीजें ही हेल्पफुल नहीं है। तो बच्चे इवन हॉस्पिटल्स में भी स्पेशल जो फिजिकल रिहेबिलिटेशन सेंटर्स हैं, ये है वो है, इन सब में आपके पास रैम्प्स तो बने हुए होते हैं, लेकिन इनके अलावा अगर किसी हॉस्पिटल में जाएंगे तो मेजर जो बैरियर आपको मिलता है वो इनकी ट्रांसपोर्टेशन का मिलता है। तो हमें एज अ सोसाइटी ये हेल्पफुल करना की जरूरत है कि इनको हमने शमूलियत देनी है, और हर बच्चे में कैपेसिटी है, पोटेंशियल है, वो जहां तक खुद मुख्तार हो सकता है हमने वो उसे करना है। आपने बहुत अच्छा एक्सप्लेन किया। अब मैं चाहूंगी कि अब हम जरा थोड़ी सी मिथ्स की बात कर लें। जैसे मैंने पहले आपसे पहले भी सवाल पूछा था कि हमारे पेरेंट्स के जहन में ये जरूर होगा कि क्या ये कंटेजियस है और इज इट हेरिडिटरी। मैं चाहूंगी कि इस टॉपिक से रिलेटेड जो मिथ्स हमारे माशरे में मौजूद हैं हम उन पे बात करें, एंड आई वांट यू टू टेक दिस प्लेटफॉर्म टू क्लैरिफाई दोस थिंग्स फॉर अस। जी, हमारे माशरे में बहुत सारे ऐसे मिसकंसेप्शंस हैं, जैसे कि कहा जाता है कि शायद ये किसी जगह पे साया होने से या किसी पे मतलब किसी फैमिली में ऐसा कोई जादू किया गया इस वजह से, या कुछ भी ऐसी वजूहत है जिसमें कहा जाता है कि बच्चे माजूर या पाहज हुए। लेकिन माजूर या पाहज ये बेसिकली हमारी सोसाइटी ही हो जाती है इन बच्चों को लेके। इन बच्चों में बहुत साइंटिफिकली क्लियर चीजें हैं कि इनके दिमाग के हिस्से के अंदर किसी भी वजह से पैदाइश के मौके पे, पैदाइश से पहले कोई इन्फेक्शन या फिर कोई पेचीदगियां हुई जिसमें दिमाग की ग्रोथ मुतासिर हुई है, तो उसकी वजह से इनके जो डेवलपमेंटल माइलस्टोन थे जिसमें वक्त से पहले बच्चे ने जैसे 2 से 2.5 माह में गर्दन संभालना, 6 माह में बैठना, 8 माह में क्रॉल करना, 10 माह में खड़ा होना और चलना होता है, वो भी उसका लेट होना शुरू हो जाता है। फिर अगर एक्सरसाइजेज या रिहेबिलिटेशन ना हो तो वो फिर मजीद पेचीदगियों का शिकार हो जाता है। तो ये इसकी वजूहात, इसका प्रोग्नोसिस, ये सब बिल्कुल क्लियर कट है। सिर्फ एक रहनुमाई की जरूरत है कि कैसे इन बच्चों को लेके पार्टिसिपेंट या हमारे मुआशरे का एक हिस्सा बनाया जाए। आई थिंक ये इस प्रोग्राम में ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि हम मिथ्स को क्लियर करें ताकि बर वक्त जो है वो तशखीस पैदा हो सके बच्चों की और उनकी ना हम थेरेपीज और इंटरवेंशन पे। इसके साथ साथ मैं ये भी चाहूंगी कि आप हमारे सामीन को ये भी जरूर बताएं कि मे बी दे आर कंफ्यूज कि इसका परमानेंट कोई क्योर है या नहीं है। इस पे भी जरा रोशनी डालें।
बिल्कुल, परमानेंट क्योर की अगर हम बात करते हैं, परमानेंट क्योर मतलब कि कोई चीज़ बिल्कुल सही हो जाए या हम उसे कहें कि बिल्कुल ही नॉर्मल दिखने लगे। वैसा तो इस कंडीशन में अगर मैं ये कहूँ कि अभी तक ये एक्सपेरिमेंटल स्टेजेस में है कि स्टेम सेल के थ्रू आप बच्चों में बिल्कुल ही कोई न्यू ग्रोथ करवाएँ उनके मसल्स की, वो एक एक्सपेरिमेंटल चीज़ है जो कि अभी तक बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस में नहीं है, अभी एक्सपेरिमेंटल फेजेस में है। तो दूसरे तौर पे लेकिन अगर हम न्यूरोप्लास्टिसिटी के कॉन्सेप्ट को, न्यूरो डेवलपमेंटल टेक्निक से कॉन्सेप्ट को लेके बात करें, तो उसके थ्रू काफ़ी हद तक 80 से 90% तक बच्चा नॉर्मल हो सकता है। लेकिन उसकी एक ही शर्त है कि आपके पास बच्चा अर्ली एज में अर्ली इंटरवेंशन लेना शुरू कर दे। प्रोग्राम के इख्तिताम पे मैं चाहूँगी कि आप हमारे सामीन को टेक होम मैसेज ज़रूर दें कि वो क्या मतलब कोई भी मैसेज जो आप समझती हैं बहुत ज़रूरी है फॉर क्रिएटिंग अवेयरनेस अमंग पेरेंट्स ऑफ सेरेब्रल पॉल्सी। जी, बिल्कुल। मैं आखिर में ये कहना चाहूँगी कि इन बच्चों को माशरे में एक कारआमद शहरी बनाने के लिए हमें इनको शमूलियत, कबूलियत और इज़्ज़त देनी होगी बिकॉज़ ये स्पेशल नीड्स बच्चे हैं जिनकी ख़ास नीड्स हैं। अल्लाह ताला ने इनको ख़ास बनाया है, उनके अंदर कोई ना कोई पोटेंशियल है। वो सिर्फ़ और सिर्फ़ अपॉर्च्युनिटी पे डिपेंड करता है। हमें वो अपॉर्च्युनिटीज़ इनको प्रोवाइड करनी चाहिए, चाहे हम थेरेपिस्ट हैं, चाहे हम इनको केयर गिवर हैं, चाहे हम फैमिली मेंबर हैं। हमें इन बच्चों को मैक्सिमम रिहैबिलिटेशन इनकी साइको थेरेपी और इनको माशी का खुद मुख्तार कि वो अपनी डेली एक्टिविटीज खुद के लिए इंडिपेंडेंट हो जाए, ये बहुत जरूरी है। ये हमें जितना हद तक हम कर सकते हैं हमें ये करना चाहिए। डॉक्टर सिद्रा, थैंक यू सो मच कि आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ लेकर आई एंड आई थिंक हमारा लॉन्ग ड्यू था इस टॉपिक पे बात करना एंड थैंक यू वंस अगेन फॉर टेकिंग द इनिशिएटिव कि आपने इस मौजू पे बात की क्योंकि इस प्लेटफॉर्म के तवज्जुह से हमने बहुत सारे टॉपिक्स पे बात की है बट आज तक आई डोंट थिंक हमने कभी सेरेब्रल पॉल्सी की अवेयरनेस पे कोई काम किया है। थैंक यू सो मच कि आपने इसका इनिशिएटिव लिया, इस पे काम किया और हमारे सामीन तक जो है वो इसके बारे में मालूमात पहुंचाई। थैंक यू वंस अगेन। थैंक यू मैडम, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने ये मौजू चूज किया और मुझे दावत दी है। थैंक यू सो मच। सामीन, मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको सेरेब्रल पल्सी की जो मालूमात हमने आज फराहम करने की कोशिश की है वो आपके लिए कारमंद साबित हो। अगले हफ्ते हम फिर मिलेंगे एक नए मेहमान के साथ, नए मौजू के साथ। तब तक मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। अल्लाह हाफिज।